बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। फैसल टाउन फेज़ 2 में फ़ाइलें कितने माइनस में हैं, आज का क्या रेट चल रहा है, अगले हफ्ते क्या यही रेट रहेगा या मज़ीद गिरेगा या बढ़े, मुस्तकबिल क्या है फैसल टाउन फेज़ 2 में इन्वेस्टमेंट क्या क्या 4 साल बाद भी ये फ़ाइलें माइनस में रहेंगी या प्रॉफिट देंगी तो कौन से अवामिल इसे प्रॉफिट पर लेके जाएंगे, और अगर प्रॉफिट में ना दिया तो वो कौन से फैक्टर्स होंगे जो इसे माइनस में लेके जाएंगे। क्या फैसल टाउन फेज़ 2 की फ़ाइलें आपको होल्ड करनी चाहिए या बेच देनी चाहिए, क्योंकि अभी इंस्टॉलमेंट में 20 दिन बाकी हैं, तो अगला लाया अमल आपका क्या होना चाहिए। आज की इस वीडियो में इन तमाम तर मौज़ूआत पर डिटेल में गुफ्तगू करेंगे। मेरा नाम उबैद रब्बानी है और आप देख रहे हैं प्रॉपर्टी फरोश। फैसल टाउन फेज़ 2 ने आते हुए मार्केट में एक अनसर्टेन मार्केट को काफ़ी बेहतरी की जानिब लेके गया, लेकिन एक माह में बिकने के बाद फैसल टाउन फेज़ 2 में फ़ाइलें जो हैं वो माइनस में चली गई और एक वक्त ऐसा आया कि जब 5 मरला फ़ाइल माइनस 1,20,000 पे ट्रेड कर रही थी, लेकिन मार्केट थोड़ी बेहतर होते होते बिलाखिर आजकल जो है वो मार्केट माइनस 60,000 से माइनस 75,000 के दरमियान 5 मरला फ़ाइल ट्रेड हो रही है, जबकि जो दूसरी 7-8 मरला फ़ाइल है वो इस वक्त जो है वो माइनस 90,000 पे ट्रेड करी है माइनस में, और 10 मरला फ़ाइल जो है वो माइनस 1 लाख पे ट्रेड करी है, जबकि एक कनाल की फ़ाइल जो है वो माइनस 1,50,000 से 1,60,000 के दरमियान ट्रेड करी है। लेकिन ये दो रेट्स हैं, जिस तरह डॉलर के एक रेट होते हैं, एक कीमत ख़रीद होती है और कीमत फ़रोख्त अलग होती है, बिल्कुल इसी तरह ये जो मैं आपको बता रहा हूँ ये कीमत फ़रोख्त है। कीमत ख़रीद ये है कि अगर आप 10 मरला की फ़ाइल बेचेंगे तो वो माइनस 80,000 में आपसे ली जाएगी, और वो बेचने अगर आप ख़रीदेंगे तो माइनस 1 लाख में आप ख़रीदेंगे। वो इसलिए कि जो डीलर आपसे ख़रीदता है वो ज़ाहिर 20-1,000 वो अपनी सर्विसेज चार्जेस लेता है, और वो क्योंकि वो आपको सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा है तो वो उसका एक किस्म का हक़ भी है। अब आप उसको कितना हक़ देना चाहते हैं ये आप और उस डीलर के दरमियान है, लेकिन इस तरह होता है और ये हर कारोबार के अंदर होता है। कीमत ख़रीद अलग होती है और कीमत फ़रोख्त अलग होती है। तो इससे बचने के लिए आप ये कर सकते हैं कि आप जिससे कंसल्टेंसी ले रहे हैं या जिस डीलर से अलग से उसे सर्विसेज चार्जेस लें और इसी माइनस जो ओरिजिनल माइनस है उस पर आप ले सकते हैं, लेकिन ये हिसाब बराबर है, कान इस तरफ से पकड़े या उस तरफ से, आपको उतना ही खर्चा देना पड़ेगा। बिल्कुल इसी तरह जैसे आप माइनस 60,000 में फ़ाइल ले रहे हैं तो आप अपने डीलर को अलग से सर्विसेज चार्जेस दे दें और वो आपको माइनस 70,000 में भी अरेंज करके दे सकता है। तो ये आप दोनों के दरमियान बाहमी इश्तराक से होगा। अच्छा, एक और मौजू जिस पर मैंने शुरू में कहा था कि बात करेंगे कि ये फ़ाइलें माइनस में क्यों गई। सबसे पहली चीज़ तो ये है कि इस वक्त तक तमाम तर सोसाइटीज़ की यही हालत रहती अगर वो इस दौर के अंदर या इस ख़ास सिनेरियो के अंदर ट्रेड कर रहे होते। जो हाउसिंग प्रोजेक्ट्स थे वो बहुत पहले आ गए थे, इसलिए उन्होंने इस वॉर्स पॉलिटिकल सिचुएशन का सामना नहीं किया, वॉर्स इकनॉमिकल सिचुएशन का सामना नहीं किया, इसलिए वो उनकी इज़्ज़त बची रही। क्योंकि मार्केट में जो इन्वेस्टर था वो ओवरसीज़ इन्वेस्टर था, तो उसने इतनी इंटरेस्ट शो नहीं की क्योंकि इकानमी हमारी बुरी तरह से गिर रही थी और एक पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी दूसरा एक बड़ा फैक्टर था। इन दोनों फैक्टर्स की वजह से ओवरसीज़ इन्वेस्टर ने पैसा यहाँ पर नहीं लगाया। अच्छा, एक दरमियान की चीज़ जो बहुत बुरी तरह एक्सपोज कर रही है हमारे इस सिस्टम को, वो ये है कि क्या सिर्फ फाइल्स पर इतने पैसे लगा देने चाहिए। ये एक अलग से तीसरा क्वेश्चन मार्क है जो अगले 2 से 2.5 साल के अंदर इस सिस्टम को नंगा करके रख देगा कि क्या हमें फ़ाइल्स पर इतने पैसे लगाने चाहिए या नहीं लगाने चाहिए। इस पर मेरी एक सीरीज़ ऑफ वीडियोज़ भी आ रही है, आपको वो लाजमी देखिएगा। मैं इंशाल्लाह उस पर बड़ा काम कर रहा हूँ और बहुत से दीगर जो थिंक टैंक्स हैं उनके साथ भी राब्ते में हूँ। इस हवाले से एक बड़े थिंक टैंक के साथ, उसकी जो रिसर्च टीम है उसके साथ हमने रब्ता किया कि वो हमें गाइड करें, यूनिवर्सिटी प्रोफेसर्स के साथ हम रब्ता करें, वो हमें गाइड करें कि क्या ये जो फाइल बेस रियल स्टेट इकॉनमी है इसका फ्यूचर क्या होगा, और फ्यूचर पर्सपेक्टिव को देखते हुए हम ये बताएंगे कि ये असल में कितनी एक अनसर्टेन चीज़ है और ओवरसीज़ को थोड़ा सा इज्तनाब करना चाहिए कि एक अजम्पशन की हुई प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करें। ये आपकी अजम्पशन है, बिल्कुल ऐसे ही है कि जैसे आजकल एक पढ़ा लिखा फ्रॉड हो रहा है जिसको एक बड़ा मॉडर्न फ्रॉड हम कह सकते हैं कि आपको ये कह जाते हैं जी आप फ़लाँ जगह पे जो कमर्शियल में इन्वेस्टमेंट करें, अगर आपके पास 10 लाख में आमा उसकी भी इन्वेस्टमेंट करवा देंगे। वो आपको एज्यूम करवाते हैं कि ये पर स्क्वायर फीट आपका हुआ, तो आज से अभी ये रेट है तो 6 माह बाद जब रेट रिवाइज़ हो गए तो पर स्क्वायर फीट के लिहाज से आपका ये रेट आ जाएगा। कुछ चीज़ें हैं
جو assumptions پہ مبنی ہوتی ہیں اور یہ فائل بھی ایک قسم کی assumptions ہوتی ہے، لیکن ہم نے دیکھا ہے ماضی میں بہت سی فائلز آپ کو پروفٹ دے جائیں، تو اس میں اس ہاؤسنگ سوسائٹی میں انویسٹ کرنا چاہیے کہ جس کا ایک برانڈ نیم ہو. تو نو ڈاؤٹ چودھری صاحب کا ایک بڑا برانڈ نیم ہے، لیکن صرف برانڈ نیم پہ آپ کو پروفٹ نہیں مل سکتا، کیونکہ جب آپ بزنس کرنے آتے ہیں تو آپ کسی کی زبان پہ جو ہے وہ صرف اس کی زبان پہ اعتبار نہیں کر سکتے. آپ کو کچھ چیزیں جو ہیں وہ آؤٹ آف دا باکس جا کے سوچنی پڑیں گی. بالکل اسی طرح کہ جیسے آپ ہمیں 30 لاکھ روپے دے رہے ہیں اور کیا آپ میری زبان پر اعتماد کریں گے؟ نہیں، آپ کو کچھ گراؤنڈ ریالٹیز کا پتہ ہونا چاہیے. فیصل ٹاؤن فیز 2 کا مستقبل کیا ہوگا، یہ آج کی ویڈیو کے شروع میں نے بتایا تھا، تو میں آپ کو ایک ہنٹ دینا چاہوں گا کہ اس کا مستقبل کیا ہوگا. فیصل ہلز میں اس وقت جو فائلیں ہیں وہ -30 لاکھ میں ٹریڈ ہو رہی ہیں. بالکل اسی طرح آپ کی طرح کے لوگوں نے وہاں پہ انویسٹمنٹ کی تھی اور انویسٹمنٹ کر کے انہوں نے وہاں پہ پلاٹ لیے، لیکن فیوچر یہ ہوا کہ وہاں پہ آبادی نہیں گئی. فیصل ہل کی بیک سائڈ پہ M1 موٹر وے پشاور والا ہے، فرنٹ سائڈ پہ بالکل مین گیٹ سے ساتھ منسلک GT روڈ ہے، رائٹ سائڈ پہ ٹیکسلا ہے، لیفٹ سائڈ پہ ملٹی گارڈنز ہیں. اس کے باوجود وہاں پہ فائلیں مائنس میں ہیں، اور چودھری صاحب نے انسینٹیو دیا کہ اگر آپ وہاں پہ گھر بنا کر رہتے ہیں تو 10 لاکھ روپے آپ کو نگد کیش دیا جائے گا. یعنی وہ انسینٹیو دے رہے ہیں کہ آپ یہاں پہ آئیں، اور اس کے ساتھ ان کا اپنا ایک بڑا وہاں پہ پروجیکٹ فیصل جولز کے نام سے چل رہا ہے، لیکن فائلز مائنس سے نہیں نکل پا رہی. وہ صرف اور صرف اس وجہ سے نہیں نکل پا رہی کہ فائل اینڈ یوزر کی فائل سے پلاٹ تو بن گیا، لیکن اب پلاٹ مائنس میں ہے. اس کو پروفٹ میں ڈالنے کے لیے آپ کو وہاں پہ گھر بنانے پڑتے، آبادی کو لانا پڑتا ہے. کوئی بھی آدمی کسی کو فورسفلی آبادی کو وہاں پہ بسا نہیں سکتا، کیونکہ اب اس کے پیرالل باقی دیگر ہاؤسنگ سوسائٹیز آ گئی. اب لوگ جو ہے وہ نہیں چاہتے کہ ایسی جگہ پہ جا کر گھر بنایا جائے. لیکن پرسنلی اگر کوئی انویسٹمنٹ کرنا چاہتا ہے تو میں اسے ضرور مشورہ دوں گا اس ڈاؤن مارکیٹ میں فیصل ہلز میں پلاٹ لے لے، کیونکہ جب یہاں پہ آبادی آئے گی تو اس ریجن نے بڑھنا ہے. مارگلا روڈ کے بننے سے مزید جو ہے وہ اس کے لیے آسانیاں پیدا ہو گئی ہیں، اور اسلام آباد کے اندر داخلہ بہت زیادہ آسان ہے. 16 سے 18 منٹ کے اندر آپ اسلام آباد پہنچ سکتے ہیں اس مارگلا ایونیو کے بننے سے. تو یہ ایک فائدہ ضرور دے گا. لیکن فائلیں وہاں پہ مائنس میں اس لیے گئیں کیونکہ وہاں پہ اینڈ یوزر ایگزسٹ نہیں کر رہا تھا. لیکن فیوچر کے لیے یہ ضرور ذہن میں رکھیں کہ وہاں پہ آبادی آئے گی اور اس ریجن نے دوبارہ بڑھنا ہے. لیکن جو ٹائم فریم دیا گیا تھا اس ٹائم فریم کے اندر آبادی نہیں آئی، اس لیے وہ پلاٹ پرائسز مائنس میں ہیں. فیصل ٹاؤن فیز 2 کے ساتھ بھی یہی ہوگا، اور چکری کی دیگر جو ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں ان کے ساتھ بھی یہاں بالکل ویسا ہی ہوگا. 4 سال بعد جب آپ پلاٹ لیں گے نا تو 4 سال بعد آپ کو شاید وہ پروفٹ نہ دے، کیونکہ آبادی نہیں آئے گی. جب آپ کی فائل پلاٹ میں بدل جاتی ہے نا، پھر آپ کو جینون اینڈ یوزر چاہیے ہوتا ہے جس نے گھر بنانا ہوتا ہے. پراپرٹی ہولڈ تو آپ نے کی ہوئی ہے نا، اب یا تو آپ نے ہولڈ مزید جو بندہ ہے اس نے ہولڈ کرنی ہے یا گھر بنانا ہے. اگر گھر بنانے والا وہاں پہ نہیں آیا اور وہاں پہ آبادی نے موو نہ کیا تو آپ کی جو انویسٹمنٹ ہوتی ہے وہ آپ سے ڈیمانڈ کرتی ہے کہ آپ اس کو مزید ہولڈ کریں، 3 سے 4 سال مزید ہولڈ کریں، کیونکہ آبادی نے ایکسپینڈ کرنا ہے. آپ یہ بات یاد رکھیے کہ آبادی ایک دم ایکسپینڈ نہیں کرتی. آبادی جو ہے وہ ایک گرافیکل ایکسپینشن ہوتی ہے، بالکل آہستہ آہستہ اسٹیپ بائی اسٹیپ جاتے ہیں. تو یہ نہیں ہوتا کہ ایک بالکل ٹاپ پہ جا کے آبادی جو ہے یہاں سے اسلام آباد والے اٹھ کے جا کے چکری روڈ پہ آباد ہوں. اس کو ٹائم لگے گا. آپ کی جو انویسٹمنٹ ہے فیصل ٹاؤن فیز 2 میں ہو یا پھر کیپٹل اسمارٹ سٹی میں ہو یا دیگر ہاؤسنگ سوسائٹیز میں ہو، یہ آپ سے ٹائم ریکوائر کرے گی، آپ سے ٹائم کی ڈیمانڈ کرے گی کہ آپ کی ہولڈنگ کیپیسٹی کو بڑھائے گی. لیکن آپ نے اچھی جگہ پہ انویسٹمنٹ ضرور کی ہے، لیکن شاید آپ چند لوگوں کی جو ویڈیوز ہیں یا انہوں نے خود بھی اتنا فیوچر میں نہیں اتنا غور کیا کہ اس کا فیوچر پرسپیکٹیو کیا ہوں گے. اس کو ہولڈ آپ کو لمبے عرصے تک کرنا پڑے گا، کیونکہ اچھے پروجیکٹس ضرور ہیں، لیکن پاکستان میں وہ کانسیپٹ ختم ہو گیا ہے کہ آپ راتوں رات پروفٹ کما کے ہاؤسنگ سوسائٹیز سے ایگزٹ کر لیں گے. آپ کو پراپرٹیز کو ہولڈ کرنا چاہیے. اس طرح کے مزید معلوماتی ویڈیوز کے لیے آپ میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجئے، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوگی. مزید معلوماتی ویڈیوز اور مفاد پر مبنی ویڈیوز جس سے آپ کا فائدہ ہو آپ کے لیے پہنچاتے رہیں گے. تمام تر سوشل پلیٹ فارمز یوٹیوب، فیس بک، انسٹاگرام، ٹویٹر، لنکڈ ان پہ ہمیں فالو کیجئے گا. آپ ریئل اسٹیٹ سیکٹر کے متعلق لمحہ بلمحہ بدلتی معلومات آپ تک پہنچاتے رہیں گے. آج کی ویڈیو کے لیے اتنا ہی. اپنے میزبان عبید ربانی کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.